अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्रि वज़्ज़मान। यता तमाम मोमिनीन मोमिनात खिदमत अनुग अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। फ़्यागे अनुग रुकू चिचिक मल्लखोचिन अम्मा सजदा निस सवाल पुदीन फ़्यागे अनुग सजदा निस चांगति के वाजिब सोसिन जबकि हर फ़्यागे अनुग रुकू चिचिक मत पमेत निसरिसी सवाल पो फ़्यागे अनुग सजदा बायुत पी फलसफा ना दी हिकमत न सिर पचीन दी बारे अनुग गा फ़्यागे अनुग रुकू चिचिक अम्मा सजदा निस चायोत इंजू ज़रबाना मरहूम शेख सदूक रहमतुल्लाह अलैह फ़्याकुस किताब इलाल शराई अनुग मुख्तलिफ रवायात क्यों मचाचत कि गज हिकमत निस यंत खदमत इशारा बेत दी वजह पुचीन रवायत चिक मौला इमाम रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम व हमचनीन इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके शितानुग रवायत बाचत कि कसल मोस रुकू चिचिक सजदा निश्चयोतीन जरबाना लिअन्न रुकूआ मिन अफ़आलिल क़ियाम वस्सुजूद मिन अफ़आलिल क़ुऊद मज़मून पो रुकू चीन जो जरबाना क़याम ना लंग से मल लख्यों मोयत पे अमल चिगिन रुकू आते शिबात क़याम हालत अनुयों से रुकू योदे दू क़याम लस कुने अनला शिगिन व लेकिन सजदा जरना क़ुऊद न सादुक से मल लख्यों मोयत पे दी अमल कुनी शितानुग नहीं इन माना कसल मोलेत सादुक से मल लख्यों मोयत पे अमल न फ्यक पो लंग से मल लख्यों चाव न निस्बल दी फेत पे हिसाब छचिन सादुक से फ़्याग रकाअत चिंग मल लख्यों तंग लंग से फ़्याग रकाअत चिंग मल लख्यों चिफ हेत न चोक्सिन वालिजा सादुक से रकाअत नीस मल लख्यों माना लंग से रकाअत चिंग मल लख्यों माना डंडाई लिजा कसल मोलेत रुकू चिचिक ना अगर सजदा चिचिक का तो सोना का तो रुकी फेत चिंग न चोशिगिन दी रुकू पन सजदा बराबर छायो पे मेंगना सजदा नीस करार ताइन कि रुकू ना दी सजदा इसके बराबर छूक दू वजह कुन्यानुग न चिचिक कसल मलत वायंग चिचिक मौला इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रवायत चानु कसल मलत रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ्याप खुदाज मेराज के खरसंग दे मेराज के खैर बिछन ला खुदाज दस्तूर तंस मेराज के खैर न पैगंबर फ्यापला फ्याक बोजरे फ़्याक बुज़रे बायुत की तरीक़ा याद तन सूरह हमुद पुज़रज़िस व सूरह ज़रज़र ना रुकू मल लख्योंज़िस पैगंबरी फ़्याकुला दस्तूर ताज़ रुकू बुज़रे रुकू मल लख्योंज़ सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिह रस्पसुम्मुस देकर अल्लाह सजदा मल लख्योंज़रे दस्तूर ताज़ पैगंबरी फ़्याकुज़ रस्पसुम सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिह ज़रे ज़िक्र सजदा मल लख्योंज़ गोलेंज़िस गोलेंस लेने ना पैगंबरी फ़्याकुज़ खुदाए तबारक व तआला अज़मत पोथों से खुदाए अज़मत न बराबर है खुद ब खुद ची सोंजू ज़रबाना सजदे सों लोजिया खुदाज रुकू चिक मल लख्यों सजदा चिक मल लख्यों ज़रे दस्तूर तांस पे नांग दे के ना पैगंबरी फ़्याकुज़ सजदा अव्वल पे ना गो लेज़ दे लेने ना खुदाए अज़मत पे न बराबर है खुद ब खुद यहाँ सजदे सों छाना खुदाज नीसरिसी रकात पे मिंगना लोंज़ेस नीसरिसी रकात पे के यहाँ देतर पे का सजदे अनुयोज रुकू मल लख्यों से सजदे अनुयोज सजदे अनुग न गोलेन माना यंग पैगंबरी फ़्याकुज़ खुदाए अज़मत पुथों से दोबारा सजदे अंसों छाना इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम रवायत पे मुताबिक कसल मोलेत खुदाए शिते अनुग न अमर न दस्तूरियों से बेनवान फ़्यागी जुज़ मल लख्यों ज़रसा रुकू चिक व सजदा चिक मल लख्यों ज़र इनमिन लेकिन पैगंबरी फ़्याकुज़ खुदाए अज़मत पुथों से सजदे यांसों से सजदा निस्सों मल लख्यों मना खुदाए तबारक व तआला दियाना पैगंबरी फ़्याक पे दी तर पे का कि फ़्याक मल लख्यों संग सजदा निज मल लख्यों संग द्यावची वजू सुन्नत व बल्कि वुदू देना वाजिब बसे करार तंग बछासो लिजा फ़्याक अनुगता सजदा निज व रुकू चिचिक खवाजी जान को रुकू बायुत पे सिर पचीन जरबाना दू एक मर्तबा ताज़ीम व एहतराम खुदाए तबारक व तआला इन दू एक नो इजहार अदब इन अदब बायुत पे व ताज़ीम बायुत पे मर्तबा योतंग खुदा न बराबर है खाशिअ व खुजू नरगो फब शायुत पे एक नो इजहार अदब बसीन
و سجده نیستی ملکم دی سر پچین جوزر بنا مولا امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام اس کا سلمولد روایت چانو کہ مولای کنا سوال بس جو سجده نیس ملکم و په حکمت پچین دی سر پچین زر بنا مولاز کا سلمس قرآن انگان آیه شریفه گوت کہ خدای تبارک و تعالی کا سلمولد منها خلقناکم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى یا مرة أخرى زیر قرآن آیه گوت دو اشاره بس مطلب سجده چه سجده اول پہچانا مولا علی فیاپس کا سلمز منظور پدوین کی غتی اصل نریشا پو سی شیطانوگ نین مطلب نوسین سی شیطانوگ حضرت آدم علی نبینا و آلہ و علیہ السلام کی انسانی و بشری اتاینا سی شیطان خدا از خلق بس سجده انوگ چانا منظور پو غچا سی شیطانوگ نا خلق سون زر با اشاره بید سجده انوگ نا گولن منا یعنی سی شیطانوگ نا خدا از دنیای که کون زر اشاره بس این لو و نیسری سی سجده انوگ یان چانا چی زرین و فیها نعیدکم خدا از کسل مزده یان دوباره دیسن از کنتان زوچاین یعنی غاتان دوباره قبر انوگ دیسن انوگ چچاین عزیزان کن یان گولن منا چی زرین دوباره قبر نا دیسن انوگ نا غاتان دوباره محشر انوگ چنگ و چچاین پس دیون غاتان سجده باید پی وقتی که رکوع باید پی وقتی که دی اسرار کننا حکمت لا توجه دوک سے مل کیوں چا سجدے انوگ چاچنا و غتان سیشتے انوگ ناتان خاکین غتس چی تکبر نہ غرور پد غتان دینا سیشتے انوگ نہ خلق سنکانی دوتوس بشر چک دے گولن غتان دی سیشتے انوگ خدا از دنیا ای کیونس دوباره سجده انوگ چاچنا غتان دنیا ای که همیشه دوک چمین دی عزیزان کن یان دی قبر پہ چاچاین یان دی سے انوگ چاچاین قبر پہ انوگ سون سن دے کنا چھوتے اینا نا ینگ دوبارہ گولین دے ینگ دوبارہ قبر انوگ نا وارد محشر چچائین چنگ چچائین خدای تبارک و تعالی سلی کی غتنگ قیامت و معاد اصول دین کو نشیتا انوگ نا اینن در گوی انوگ دستروک پا بورے قیام اللہ از کیا محشری دے تھنگ پہ انوگ چنگ چچائین ادی جاگ پہ انوگ رائیں عمل چی کھوری یودنا عمل نا رونکھنگ نا دے عمل پو اگر عمل خیر چی کھوری یودنا دے فنچا فریاتی که تونچا اگر که تو عمل خیر چیک فیق چیک روزیک خموز زکات چیک دی قرآن چیک صدقیک احسان چیک خدمت به مردم گچوک خلاصه ینچا یود پی اگر دو توس خیرات چیک چند کریمت پر خالی هات که تو یود نا قیامت دی جاق پیانوک مشکلات نا پریشانی نو فق بشاچا قیامت دی جاق ونیانوک نا منتاس کنیانو نا قیامت دی جاق یوم الحسره ادی جاق پیانوک جز حسرت نا افسوس ین چنگ بشر لا نصیب میشچا لذا انشاءالله فیاغ لیکسنا توجه تنگ برگوشا دو مختصر سجده نیسیه سون سے این رکوع چیک چیا و سجده بچانا چی زره این چی طرف لتوجه دک بروشین زره ینتی خدمت لمالله چیک تقدیم بس انشاءالله خدای تبارک و تعالی بحق اهل بیت علیهم السلام غتنا فیاغی روزی تمام اعمال و عبادات آداب کن شرائط کن گنگما سا باید پی توفیق شزده بوک و دیونی که عمل باید پی خدا از توفیق شزده بشک اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان وجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينتقل مكنا التماس دعاء.